प्यारे भाइयों और प्यारी बहनों, अस्सलाम वालेकुम। चलते फिरते सिर्फ एक तस्बीह पढ़ लेना। दौलत का अगर आपकी जिंदगी में तूफान ना खड़ा हो जाए तो फिर मुझे आकर बताना। यह वजीफा दौलत का एक बादशाह वजीफा है। जो भी पढ़ता है, जो भी इस वजीफे को पढ़ता है, माला माल हो जाता है। सच्चे दिल से, पूरे यकीन से, अल्लाह पाक की जात पर भरोसा करते हुए अपनी जिंदगी में सिर्फ एक मर्तबा ये वजीफा पढ़ के देख लेना। अगर आप लोग कामयाब होना चाहते हो, अपनी जिंदगी में आप लोग चाहते हो कि फर्श से अर्श पर चले जाओ, मतलब आप लोग अगर फकीर हो और बादशाह बनना चाहते हो, तो ये वजीफा चलते फिरते किसी भी वक्त अपनी जिंदगी में एक मर्तबा लाजमी पढ़ लेना। इस वजीफे को जो मेरे बहन भाई सच्चे दिल से, पूरे यकीन से, अल्लाह पाक की जात पर भरोसा करते हुए पढ़ते हैं, मैंने अपनी जिंदगी में, अजीज भाइयों, मेरी बहनों, ये तस्बीह, ये वजीफा कई अपने ऐसे परेशान बहन भाइयों को बतलाया है कि जिनको फौरी तौर पर पैसों की शदीद जरूरत थी, जिनके घरों में फाके थे, मुफलिसी थी, लाचारी थी, जो एक एक रुपए के लिए, एक एक पाई के लिए बैठे हुए थे। आप लोग यकीन करें या ना करें, इस वजीफे को पढ़ते ही मैंने कई लोगों के मसाइल को हल होते हुए अपनी दोनों आंखों से देखा है। अगर आप लोग चाहते हो कि फौरी तौर पर मालदार बन जाओ, आप लोग भले ही दुनिया के किसी भी मुल्क से, किसी भी शहर से क्यों ना हो, चाहे आप लोग पाकिस्तान से हो, चाहे इंडिया, बांग्लादेश, नेपाल, अफगानिस्तान, सऊदीया, दुबई, मलेशिया, ओमान, मस्कत, जापान, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। दुनिया के जिस मुल्क, जिस गांव, जिस गली में बैठकर आप लोग ये वीडियो देख रहे हो, पहले तो आप लोग एक मर्तबा ये वीडियो कंप्लीट देख लेना, इस अमल को अच्छी तरह से समझ लेना और इस अमल को मेरे बतलाए हुए तरीके से सिर्फ अपनी जिंदगी में एक मर्तबा करके देख लेना। इस वजीफे को आप लोग किसी भी दिन कर सकते हैं, कोई दिन की पाबंदी नहीं, किसी भी दिन कर लें, चाहे पीर को कर लें, मंगल को कर लें, बुध, जुमेरात, जुम्मा, हफ्ता, इतवार, साल के 365 दिन में से जिस दिन आप लोग ये अमल करना चाहें कर सकते हैं। अगर अपने घर में हो तो घर में बैठकर पढ़ लें, दुकान में हो दुकान में पढ़ लें, ऑफिस में, मस्जिद में, मदरसे में, जिस जगह मौजूद हो, बस जहां कहीं मौजूद हो, सुकून से, इत्मीनान से बैठ जाना और जो पूरा अमल आधी पौनी या 1 मिनट का अमल है, इस अमल को मेरे बतलाए हुए तरीके से अपनी जिंदगी में सिर्फ एक मर्तबा कर लेना। यह ऐसा अमल है, चाहे सुबह पढ़ लो, शाम पढ़ लो, रात पढ़ लो, एक दिन में एक मर्तबा पढ़ना है। अब आप लोग चाहो तो अपनी जिंदगी में सिर्फ एक मर्तबा पढ़ लो या चाहो तो रोजाना पढ़ सकते हो, कोई पाबंदी नहीं। आप लोग चाहो तो किसी वक्त की नमाज के बाद भी ये वजीफा पढ़ सकते हो, चाहे तो फजर के बाद पढ़ लो, ज़ोहर, असर, मगरिब या इशा की नमाज के बाद भी पढ़ सकते हो। ये वजीफा पढ़ने में बेहद आसान है, इतना आसान वजीफा है कि कोई छोटा बच्चा भी अगर पढ़ना चाहे तो वो भी बड़े ही आराम से, बड़े ही सुकून से ये वजीफा पढ़ लेगा। आप लोगों को अपने दिलों में किसी किस्म का वसवसा नहीं रखना कि पता नहीं ये वजीफा असर करेगा नहीं करेगा, हमें पैसे मिलेंगे नहीं मिलेंगे। इस तरह के वसवसे, इस तरह की सोच अपने दिलों में, अपने जहनों में रखोगे तो वजीफा कभी भी असर नहीं करेगा। पूरे यकीन से, अल्लाह पाक की जात पर भरोसा करते हुए, सुकून से, इत्मीनान से 1 मिनट का वक्त इस वजीफे को पढ़ने के लिए निकाल लेना। चाहे घर में हो, चाहे दुकान में हो, जहां कहीं मौजूद हो, 1 मिनट का वक्त मुकर्रर कर लेना कि मुझे 1 मिनट तक अब ये वजीफा पढ़ना है। इस दौरान में और कोई काम नहीं करूंगा, ना ही फोन रिसीव करूंगा, ना ही घर वालों को जवाब दूंगा। तमाम कामों से फारिग होकर आपको पूरे दिल से, पूरे यकीन से, पूरी तवज्जो से, आपकी पूरी की पूरी तवज्जो वजीफा पढ़ने में लगी हुई हो। अपने हाथों में एक तस्बीह पकड़ लेना जब ये अमल शुरू करो। अगर तस्बीह ना हो तो फिर सीधे हाथ पर जो वज़ाहिब बताऊंगा, 1 मिनट का अमल एक ही जगह पर बैठकर आपको करना है। 1 मिनट तक आपको एक ही जगह पर बैठकर पूरा अमल एक साथ करना है। ऐसा ना हो कि एक वजीफा पढ़ा, 2-3 वज़ाहिब मिलाकर छोटा सा अमल करना है। और जो मेरे बहन भाई जिनको बिल्कुल पढ़ना नहीं आता, उनको मैं पढ़ के भी बताऊंगा तो वो जो है वो इतना आसान अमल है कि जिनको पढ़ना नहीं भी आता वो भी बड़े ही आराम से, आसानी से ये वजीफा पढ़ लेंगे। इतना आसान अमल है। तमाम बहन भाइयों से गुजारिश है, बराह करम वीडियो कंप्लीट देखिएगा और वीडियो को एक लाइक
اور عمل کی اجازت کے لیے کامنٹس میں اپنا نام ضرور لکھیے گا، اپنا نام لکھ دیجیے کامنٹس میں، میرا رپلائی آئے یا نہ آئے آپ کو عمل کی اجازت مل جائے گی۔ تمام بھائیوں بہنوں، آپ سے صرف ایک گزارش ہے کہ آپ لوگ اگر چینل پر نیو ہے تو چینل کو ضرور سبسکرائب کر کے گھنٹی کے نشان کو دبا دیجیے گا۔ چلتے ہیں عمل کی جانب۔ اس عمل کو میں نے جیسا کہ بتایا آپ کو، کسی بھی دن، کسی بھی وقت، کسی بھی جگہ پر آپ لوگ یہ وظیفہ پڑھ سکتے ہیں۔ جب بھی عمل کرنے لگیں سکون سے، اطمینان سے بیٹھ جائیں، ایک مرتبہ سب سے پہلے درود پاک پڑھ لیں، کوئی سا بھی درود پاک پڑھ لیں، درود ابراہیمی پڑھ لیں یا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں، جو پیارے بھائیوں بہنوں کو درود پاک یاد ہو یا جو درود پاک پڑھنا چاہیں، ایک مرتبہ اونلی ون ٹائم درود پاک پڑھیے گا۔ اور درود پاک پڑھنے کے فوراً بعد تمام بہن بھائی دوست احباب ایک مرتبہ جیسے ہی درود پاک پڑھ لیں، اس کے بعد فوراً آپ لوگوں کو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ایک مرتبہ جیسے ہی درود پاک پڑھ لیں، اس کے بعد آپ تمام بہنوں اور بھائیوں کو فوراً سے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھتے ہی ایک مرتبہ آپ کو سورہ کوثر پڑھ لینی ہے۔ اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ اِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ ایک مرتبہ آپ کو سورہ کوثر پڑھنی ہے۔ سب سے پہلے آپ نے درود شریف پڑھ لیا، پھر اس کے بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے فوراً آپ نے ایک مرتبہ سورہ کوثر پڑھ لی۔ جب سورہ کوثر تمام بہن بھائی دوست احباب اچھی طرح کاؤنٹ کر کے ایک مرتبہ پڑھ لیں، کمی پیشی نہ ہو، ایک ہی مرتبہ آپ کو سورہ کوثر پڑھنی ہے۔ اس کے بعد آپ کو فوراً اسی وقت اپنے ہاتھوں میں ایک تسبیح پکڑنی ہے۔ تسبیح نہ ہو تو پھر سیدھے ہاتھ پر آپ کو پہلا وظیفہ جو آپ کو اپنی اسکرین کے اوپر دکھ رہا ہے آج کے عمل میں، جب اس عمل کو آپ لوگ کرنے لگیں تو جیسے ہی آپ لوگ سورہ کوثر پڑھیں، اس کے بعد پہلا وظیفہ آپ کو اپنی اسکرین پر دکھ رہا ہے۔ اس وظیفے کو آپ لوگوں نے اپنی زندگی میں بے شمار مرتبہ پڑھا ہوگا۔ پیارے بھائیوں پیاری بہنوں، یہ وظیفہ ہے یا رزاقو کا، یا رزاقو یا رزاقو یا رزاقو یا رزاقو۔ اسی طرح یہ وظیفہ یا رزاقو کا آپ کو پہلے نمبر پر، فرسٹ نمبر پر آج کے عمل میں پڑھنا ہے سورہ کوثر پڑھنے کے فوراً بعد۔ جب یا رزاقو کا وظیفہ پڑھ لیں تو سیکنڈ نمبر پر، دوسرے نمبر پر جو آپ کو پڑھنا ہے، یہ بھی آپ اچھی طرح سمجھ لیجئے اور براہ کرم ویڈیو کو آخری سیکنڈ تک دیکھیے گا، تھوڑی سی بھی ویڈیو چھوڑ کر براہ کرم مت چلے جائیے گا۔ جب یا رزاقو کا وظیفہ تمام بہن بھائی اچھی طرح کاؤنٹ کر کے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھ لیں تو اس کے فوراً بعد آپ لوگوں کو لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، ہاں لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ تمام بھائی بہن دوست احباب، میں نے شاید کم یا زیادہ مرتبہ پڑھا ہو، لیکن آپ لوگوں کو پہلا کلمہ 3 مرتبہ یا رزاقو کا وظیفہ جیسے ہی 11 مرتبہ پڑھ لیں تو آپ کو 3 مرتبہ اس کے بعد فوراً سے پہلا کلمہ پڑھ لینا ہے۔ 3 مرتبہ جیسے ہی پہلا کلمہ پڑھ لیں تو آخری وظیفہ آج کے عمل میں، اس عمل کو میرے عزیز بھائیوں بہنوں بتلانے میں وقت ضرور لگ رہا ہے، لیکن جب اس عمل کو آپ خود کرنے لگیں گے تو آپ کا بمشکل آدھا منٹ بھی نہیں لگے گا، یا زیادہ سے زیادہ آپ کو 1 منٹ اس وظیفے کو پڑھنے میں لگ جائے گا۔ تمام بھائی بہن دوست احباب، جب 3 مرتبہ پہلا کلمہ پڑھ لیں تو فوراً اس کے بعد آپ کو کرنا یہ ہے کہ آپ کو آپ کی اسکرین پر جو وظیفہ دکھ رہا ہے اپنے ہاتھوں میں ایک تسبیح پکڑ لیں، اور تسبیح نہ ہو تو پھر سیدھے ہاتھ پر یہ وظیفہ پڑھنا شروع کر دیں۔ پیارے بھائیوں بہنوں، یہ وظیفہ ہے یا غنیوں کا۔ آج کا جو عمل ہے غیبی دولت کا، اس عمل کو آپ لوگ جب پڑھنے لگیں تو آخری نمبر پر یا غنیوں کا وظیفہ پڑھیں گے، یا غنیوں یا غنیوں یا غنیوں یا غنیوں، اسی طرح پڑھتے رہیں گے۔
میں نے شاید کم یا زیادہ مرتبہ پڑھا ہو، لیکن آپ کو یہ آخری وظیفہ یا غنیوں کا صرف اور صرف 7 ٹائم 7 مرتبہ اچھی طرح کاؤنٹ کر کے پڑھنا ہے۔ جب 7 مرتبہ یا غنیوں کا وظیفہ آخر میں پڑھ لیں تو اس کے بعد آپ کو 1 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، جو درود پاک آپ نے وظیفہ عمل شروع کرتے وقت پڑھا تھا، اور درود پاک پڑھنے کے بعد اللہ پاک سے فوراً دعا مانگ لینی ہے۔ اپنی دعاؤں میں اپنے بھائی کو بھی یاد رکھیے گا، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔